बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी एंड साइकोलॉजी में आज हम बच्चों का बहुत शदीद किस्म का डिस्ट्रेस, एंग्जाइटी और डिस्टरबेंस का मसला डिस्कस कर रहे हैं। ख़ास तौर पर उन बच्चों का जो अपनी कैफियत बता नहीं सकते, डिस्कस नहीं कर सकते। वो इतने छोटे भी हो सकते हैं कि कम्युनिकेशन ना कर सकें, वो भी हो सकते हैं जो नॉन वर्बल होते हैं, आर्टिस्टिक होते हैं, एडीएचडी होते हैं। बच्चा कोई भी हो, ख़ास तौर पर हम बात कर रहे हैं बच्चों की, अगर उनको कोई कैफ़ियत फ़िज़िकल, इमोशनल, मेंटल लेवल पे डिस्टर्ब करती है, वाज़े तौर पर उनको वो परफ़ॉर्म नहीं करने देती जो आम तौर पर रूटीन में वो करते हैं, किसी भी हवाले से वो सिक होते हैं। सिक लिटरेचर में, होम्योपैथिक लिटरेचर में सिक का वर्ड यूज़ हुआ है, उसको मैं पहले आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ। होम्योपैथिक रेपर्टरी में माइंड चैप्टर में हम जाएंगे। माइंड चैप्टर के अंदर है एंग्विश, माइंड चैप्टर के अंदर है एंग्विश, और एंग्विश के अंदर है चिल्ड्रन इन, और चिल्ड्रन इन के अंदर है सिक व्हेन। जब कोई बच्चा सिक होता है तब वो बहुत ज़्यादा एंग्विश होता है। पहले तो ये है कि सिक क्या मीनिंग रखता है। हम सबको पता है आमतौर पर सिक से मुराद है बीमारी, लेकिन सिक से मुराद सिर्फ़ और सिर्फ बीमारी नहीं है। सिक से मुराद ये है कि जो आपसे एक्सपेक्टेड होता है या जो आपका पोटेंशियल होता है या जिस मकसद के लिए आप हैं, वो अगर ना परफॉर्म कर सकें किसी भी वजह से, वो इंसान, वो चीज़, वो कैफियत सिक कहलाती है। सिक इंडस्ट्री हमने सुना हुआ होगा अक्सर ने। सिक इंडस्ट्री की जो टर्मिनोलॉजी है उसकी तो वैसे तफसील है, लेकिन खुलासा ये है, अगर वो अपने फाइनेंशियल ईयर में जितना अर्न करती है उससे ज़्यादा खर्च करना शुरू कर दे तो उसको सिक इंडस्ट्री कहते हैं। यानी जो उसका मकसद था वो पूरा नहीं हुआ और सिक इंडस्ट्रीज़ को आगे बेच दिया जाता है। मकसद क्या है? मकसद ये है कि जो इंसान, जो मशीन, जो कैफियत जिस तरह उसको परफॉर्म करना चाहिए वो उस तरह ना परफॉर्म करे किसी भी वजह से, उसकी कोई ना कोई एलिमेंट होगी, कोई ना कोई डिजीज़ होगी, कोई ना कोई प्रॉब्लम होगा, लेकिन जब वो सिक है तो वो बहुत ज़्यादा एंग्विश है अगर बच्चा है। ये होम्योपैथिक लिटरेचर में डिस्कशन हुई है रेपेट्री में। हम कैसे इस कैफियत को देखते हैं? मैं चूँकि हर तरह के बच्चों का करता हूँ ट्रीटमेंट, बिलखसूस एडीएचडी बच्चे और ऑटिज़म के शिकार बच्चों को उनके वालिदैन के ज़रिए समझने की कोशिश करता हूँ। तो पेरेंट्स ये बताते हैं शुरू शुरू में, जब हम केस ले रहे होते हैं, आज यकदम इसको गुस्सा आया, बहुत तोड़ फोड़ की, बहुत डिस्टर्ब है, आराम सुकून से बैठ नहीं रहा, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है। क्या हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। भाई कुछ हुआ होगा, आखिर आज क्या हुआ जिससे इस बच्चे की ये कैफियत हुई? शुरू में उनको नहीं समझ आती। थोड़े अरसे के बाद वो बताते हैं कि इतना ज़्यादा डिस्टर्ब है, अभी मैंने उसका चेक किया है फीवर तो वो 102 है, या उसका मैंने देखा है बहुत ज़्यादा स्वेलिंग हुई हुई है पाँव में, हाथ में, किसी जगह, या माथा बहुत गर्म है, या गिरा है, चोट लगी है, पेन हुआ है। एंग्विश के मीनिंग हम पहले डिफाइन कर लें जिस तरह हमने सिक को समझा है। एंग्विश क्या है? एंग्विश जो कुछ भी है वो एक्सट्रीम है क्या? एंग्विश है एक्सट्रीम अनहैप्पीनेस, extreme unhappiness caused by something physical or emotional distress or issue। कुछ भी इशू हुआ हो इमोशनली या फिजिकली, ये इंसान एक्सट्रीमली अनहैप्पी और डिस्टर्ब है। तो जो बच्चा बता ना सके, डिस्कस ना कर सके, या बता भी दे, आम बच्चे में भी ये कैफियत हो सकती है, और वो इतना एक्सट्रीम अनहैप्पी और डिस्टर्ब हो तो उसकी दवा है एथूज़ा। आर्टिस्टिक बच्चों का ख़ास तौर पर मैंने इसलिए किया है, नॉन वर्बल बच्चों का इसलिए कहा किया है, माँ बाप समझते नहीं हैं या गौर नहीं करते, वो बस उन्हीं टर्मिनोलॉजीज़ के पीछे भागते हैं कि आराम सुकून से नहीं बैठ रहा,
ہائپر ہوا ہے، ٹینٹرم شو کر رہا ہے، جو کچھ گوگل یوٹیوب ان کو سکھاتا ہے وہی ورڈنگ فر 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 بولنا شروع کر دیتے ہیں۔ بچے کو نہیں سمجھتے، بچے کو نہیں دیکھتے کہ اس بچے کو کیا مسئلہ ہے تاکہ سمجھ کے آگے معاملہ حل کیا جائے۔ بے شمار بچوں کے اس طرح کے ایشوز کو سمجھنے کے بعد ایتھوزا کو بہترین پایا گیا ہے۔ میں نے خود بھی بہت تجربے کیے ہیں، جب کوئی سمجھ نہ آئے اور آپ کو اندازہ ہو کہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے، پتہ کیسے چلتا ہے؟ شام کو پتہ چل جاتا ہے، گلا خراب ہوا، نزلہ بہنا شروع کر دیا مثال کے طور پر، اور مثال کے طور پر شام کو دانت نظر آیا یا مسوڑے نظر آئے سویل کیے ہوئے ہیں، یا زبان بہت زیادہ سفید ہے، یا یکدم بچہ نڈھال ہو کے پڑا ہوا ہے، بعد میں بخار بہت ہو گیا ہے، یا سردی بہت لگی تھی، یا الٹیاں وامٹ ہونا شروع ہو گیا ہے۔ سک کے ایک میننگ یہ بھی ہیں۔ تو کیفیت فزیکل لیول پہ کوئی نہ کوئی ہوتی ہے، اس کا اظہار بعد میں ہوتا ہے، بچے کے رسپانسز پہلے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایتھوزا کے بچے خاص طور پر اس خاص کیفیت میں تو نہیں، لیکن عام طور پر ایتھوزا کے بچے اینیملز سے بہت لو کرتے ہیں، ان کو دودھ سے کوئی نہ کوئی ایشو ہوتا ہے، بالعموم ان کو انٹالرنس ہوتی ہے ملک سے، لیکٹوز سے، یا اس طرح کے ایشو سے جو بیکری آئٹم سے، اور یہ اینیمل سے بہت محبت کرتے ہیں اور ان کے ساتھ باتیں بھی کرنا چاہتے ہیں، کمیونیکیٹ بھی کرنا چاہتے ہیں، واضح طور پر خوش رہتے ہیں اگر اینیمل کوئی ان کے آس پاس ہو۔ یہ کیفیت اس خاص حالت میں نہیں ہوگی، عام حالات میں اگر اس بچے کو دودھ سے الرجی کا یا بچوں سے بہت زیادہ لو کا، پیرنٹس یہ بھی بتاتے ہیں، اور تو کوئی پتہ نہیں، لیکن آنٹی کے گھر میں نا بہت زیادہ پیٹس ہیں اور اس کو آرام ہی نہیں آتا، پیٹس کے پاس جا کے بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے یا باتیں کرنا شروع ہو جاتی ہے، ان کو ہاتھ لگا، حالانکہ اس کو الرجی ہے، اسی وجہ سے پیٹ سے کھیل کے آئی ہے تو الرجی ہوئی ہے، اور اب یہ حال ہے اس کا کہ اب روئے جا رہی ہے، ٹینٹرم شو کر رہی ہے، یا بھگ جا رہی ہے، کبھی ادھر چڑھ رہی ہے، کبھی ادھر چڑھ رہی ہے، آرام سے بیٹھنا نہیں ہو رہا۔ پیرنٹس اپنی زبان میں اس کیفیت کو، جس کو اینگوش کہتے ہیں، اس طرح بیان کرتے ہیں۔ ایتھوزا 200، 10 قطرے صبح، 10 قطرے رات، 10-12 دن دینے سے اس طرح کا بیہیویئر بچے کا کہ وہ جب سک ہوتا ہے تو اینگوش ہوتا ہے، یہ ختم ہو جاتا ہے، یہ پیٹرن ختم ہو جاتا ہے۔ جو جب بھی بچے نے بیمار ہونے کی کیفیت ہونی ہے، سک ہونے کی کیفیت ہونی ہے، تو اس نے بہت اینگوش ہونا ہے، یہ کیفیت ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ جو ایکسٹریم پین ہوتا ہے، اس کو انگزائٹی ہوتی ہے، ڈپریشن ہوتا ہے، یہ بیلنس میں آ جاتا ہے۔ اگر تو وہ کیفیت اسی وقت ہے، آپ کے پاس ایتھوزا کا انتظام ہے، تو وہ اسی وقت ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے، یعنی وہ نہ صرف وہ سکنس ٹھیک ہو جاتی ہے، بلکہ اس کی اینگوشنس بھی بالکل نارمل ہو جاتی ہے، گھنٹے ڈیڑھ کے اندر ہی نارمل ہو جاتی ہے۔ اگر یہ علامات کلیئر ہیں، سمجھ آ گئی ہیں، تو ایتھوزا کا استعمال بچوں کے لیے، اور خاص طور پر ایسے بچوں کے لیے جو ADHD ہوتے ہیں، نان وربل ہوتے ہیں، آرٹسٹک ہوتے ہیں، یا جن کو الرجیز ہوتی ہیں، بہترین ثابت ہوا ہے۔ میں نے اس پہ ایک ویڈیو مستقل بنائی ہوئی ہے، اچھی خاصی 25 منٹ کی۔ اگر آپ سمجھنا چاہیں کہ آپ کے بچے کا یا آپ کے کسی فیملی ممبر کا، یا آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں تو آپ کے پیشنٹ کا یہ مسئلہ ہے، تو اس ویڈیو کو کلیئرٹی کے ساتھ سمجھ لینا بہت مفید ہو سکتا ہے۔ ایتھوزا 200 پوٹینسی میں عام طور پر بے پناہ مفید رہتی ہے۔ اگر شدت زیادہ ہو تو 1 MB کوئی حرج نہیں ہے، شدت کم ہو اور آپ کو ایکسپیرینس نہیں ہے، آپ کلیئر نہیں ہے، تو پھر 30 سے شروع کرنا چاہیے۔ پروردگار ہم سب کو اپنی امان میں رکھے۔